बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खुश होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे। मैं हूँ इकबाल एहसास और आप देख रहे हैं उर्दूदान। जैसे कि आपके इल्म में है कि ये जो अफसाना था हज अकबर जुमात नाहम का, वो हम ख़त्म कर चुके हैं, जो कि धनपत राय या मुंशी प्रेमचंद का लिखा हुआ अफसाना था। तो आज हम आ जाते हैं उनके उस अफसाने के एक्सरसाइज की तरफ। सबसे पहले दिए गए हैं मदन के हवाले से खाली जगह पुर करें। तो पहला है, एक रोज़ बाजार से लौटने में ज़रा देर हो गई, जिसमें आएगा देर हो गई। दूसरा है, दाया ने इस हुक्म की तामील ज़रूरी न समझी। दूसरे में आएगा तामील। वो दाया को ऐसे लतीफ़ जज्बे का अहम नहीं समझ लिया, आएगा लतीफ़। अब्बासी को देखा तो नसीर का मुरझाया हुआ चेहरा रोशन हो गया, जिसमें आएगा हो गया। इस हज का नाम हज अकबर है, आखिर में ही आएगा। फिर नीचे सवालात दिए गए हैं और सवालात के लिखने का तरीक़ा मैं बता चुका हूँ कि सवालात को किस तरह लिखना चाहिए। उसमें अपने अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए, मुज़क्कर मुअन्नस का ख्याल रखना चाहिए, वाहिद जमा का ख्याल जो है वो भी रखना चाहिए। तो पहला सवाल, दाया बच्चे का जिस तरह ख्याल रखती थी उसे अपने अल्फाज में लिख। तो दाया किस तरह बच्चे का ख्याल रखती थी, आप किताब से देख सकते हैं कि दाया बच्चे से बहुत मोहब्बत करती थी। वो नसीर के लिए उसकी माँ से चुप चुप कर मिठाइयाँ लाती, उसे खिलाकर खुश होती। वो दिन में 2-3 मरतबा उसे उपटन मलती ताकि बच्चा खूब परवान चढ़े। वो उसे दूसरों के सामने कुछ नहीं खिलाती थी ताकि बच्चे को नज़र न लगे, और हमेशा लोगों से उसकी कमखोरी का रोना रोती थी। उसे नज़र बद से बचाने के लिए तावीज़ गुंडे भी लाया करती। ये तमाम वो नुकात है जो कि आप आगे पीछे करके इसका जवाब लिख सकते हैं। दूसरा आप देखिए, दूसरा सवाल है, शाकिरा को बूढ़ी दाया पर क्या शक था, कि मतलब वो क्या शक करती थी। जो शाकिरा थी तो वो क्या शक करती थी दाया पर, यानी जो मरकजी किरदार है उस पर क्या शक करती थी। तो वो शाकिरा को बूढ़े दाया पर शक था। वो उनको लग रहा था कि वो हमें लूट रही है, और जब वो बाजार से आती तो दरवाजे की चौखट पर छुपी रहती कि कहीं कोई चीज़ छुपा कर तो नहीं रख देती। उसकी लाई हुई चीज़ों को घंटों देखते और बार बार हर चीज़ के दाम पूछती, यानी मुख्तलिफ तरीक़ों से उसको तंग करती और हर चीज़ को शक की निगाह से देखती। अच्छा, अगला सवाल है, दाया के जाने के बाद बच्चे की जो हालत हुई उसे अपने अल्फाज में लिखी। तो आप जो मैं बता रहा हूँ ये ज़रूरी नहीं है कि आप वही अल्फाज नोट करें, मतलब इसके अलावा भी आप अपने अल्फाज में भी लिख सकते हैं। मैं सिर्फ आपको टिप्स जो है या नुकात जो हैं वो आपको बता सकता हूँ कि दाया के जाने के बाद बच्चा बहुत सख्त बीमार हो गया। उसने खाना पीना छोड़ दिया, उसने अपने खिलौने और पालतू कुत्ते और बिल्ली से भी खेलना छोड़ दिया। वह हर वक्त अन्ना अन्ना जो है करता रहता, और उसका जो मोटा ताज़ा बदन था वो घुल गया। उसके गुलाब जैसे लाल जो है वो सूख गए। और दाया के जाने के बाद वो 2 हफ्ते अन्ना अन्ना पुकारता रहा और रोता रहा। फिर उसे तीसरे हफ्ते कांसी और बुखार हो गया, जो किसी तरह ठीक ही नहीं हो रहे थे। तो ये वो तमाम नुकात की जो कि आप अपने अल्फाज में लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है जो मैंने बताया, आप इसमें इजाफा भी कर सकते हैं, उसको कम भी कर सकते हैं। अगला सवाल दे कि शाकिरा किस मिजाज की औरत है। अब शाकिरा के हवाले से पूछा गया है, तो शाकिरा जो थी वो बहुत सख्त मिजाज थी, शक्की मिजाज भी थी, ज़बान की भी तेज थी। दाया को भी शक की निगाह से देखती थी और समझती थी कि वो इसके घर को लूट रही है, और जो है वो हमेशा दाया की तरफ जो है वो बदगुमान रहती। तो इस तरह इसका आप जवाब लिख सकते हैं। इसके बाद है, तुम्हें इससे कहीं ज़्यादा सवाब हो गया। इस हज का नाम हज अकबर है। इस जुमले का मतलब हो गया, इस हज का नाम हज अकबर। इस जुमले का मतलब क्या मतलब है? तो जुमले का मतलब ये है कि दाया ने सैफ हुसैन के बच्चे नसीर के लिए हज की सआदत हासिल करने का इरादा तर्क कर दिया। बच्चे की सेहत और ज़िंदगी की खातिर उसने ये आज़ीम कुर्बानी दी, जिसकी वजह से उसने बकौल साहिब हुसैन हज अकबर का सवाब कमा लिया, क्योंकि उसने अपनी इस कुर्बानी के अवज़ एक इंसानी जान को बचा लिया। यानी ये एक बड़ा जो है हज है जब आप किसी इंसान की मदद करते हैं। अच्छा, मदरसीन मुहावरात को अपने जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें का मतलब वाज़ेह हो जाए। बरहम होना इसका मतलब है बहुत ज़्यादा गुस्सा होना, सही। और इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि इम्तिहान में कम नंबर लेने पर मेरे वालिद बहुत बरहम हुए, या
घर को دیر آنے پر میرے والد بہت برہم ہوئے. ٹھوکریں کھانا یعنی مصیبت میں ہونا، گھر چھوڑنے کے بعد وہ در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو گیا، یا مزدوری کرتے ہوئے انہوں نے در در کی ٹھوکریں کھائی. 6 بجے بھی ہونا، اسکول دیر سے پہنچنے پر استاد نے 6 بجے بھی ہو کر دیر سے آنے کی وجہ پوچھی. اس کے علاوہ آپ اور بھی جملہ استعمال کر سکتے. جلی کٹی سنانا، فیل ہونے پر استاد نے بچے کو جلی کٹی سنائی، یا صابرہ نے اپنے ملازمہ کو بہت جلی کٹی سنائی. صحیح. یا بہن نے فضول باتوں پر بہت جلی کٹی سنائی. اچھا، جان پڑ جانا یعنی خوش ہو جانا، تو اس کو آپ یوں استعمال کر سکتے ہیں کہ گمشدہ بیٹے کو دیکھ کر ماں میں گویا جان پڑ گئی، امتحان میں پاس ہو کر صابرہ میں گویا جان پڑ گئی. کوہرام مچ جانا، یہ بھی محاورہ ہے، یعنی ریلوے اسٹیشن پر لوگوں کے ہجوم میں دھماکے کی وجہ سے کوہرام سا مچا ہوا. اس کے علاوہ اور بھی آپ جملے بنا سکتے ہیں اپنی طرف. سیاق و سباق کا آپ دیکھ سکتے ہیں چینل پر کہ سیاق و سباق وغیرہ اس کو کس طرح حل کرنا ہے. یہ کچھ جملے دیے گئے ہیں، اس جملوں کو آپ دیکھیں. یہاں دفتر جانے کو دیر ہو رہی ہے، تو دیر ہو رہا ہے انہوں نے دیا ہے، تو دیر ہو رہی ہے. جو خطا ہوئی معاف کیجیے. خطا خے توی الف کے ساتھ لکھا جاتا ہے، اور معاف میم عین اور الف کے ساتھ لکھا جاتا ہے. میرے دل میں بار بار یہ خیال پیدا ہوتی ہے، تو میرے دل میں بار بار یہ خیال پیدا ہوتا ہے. خیال چونکہ مذکر ہے. معلوم نہیں کب آنکھیں بند ہو جائے، تو بند ہو جائے یہ اور غنہ کے ساتھ جو ہے اس کا یہ درست ہوگا. عباسی نے ڈرتے ڈرتے دروازے کو کھولا، تو عباسی نے ڈرتے ڈرتے دروازہ کھولا. اچھا، ہدایت برائے اساتذہ، یہ محاورہ اور ضرب المثل کا فرق سمجھے. ایک ضروری سوال ہے، تو اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ اس کو ہم کس طرح حل کرتے ہیں. اب دیکھیں کہ محاورہ الفاظ کا ایسا مجموعہ جو حقیقی معنی کے بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہو اسے محاورہ کہتے ہیں. یعنی الفاظ کا مجموعہ جو مجازی معنوں میں استعمال ہو تو اسے محاورہ کہتے ہیں. محاورے کے آخر میں ہمیشہ نا کا استعمال کیا جاتا ہے. محاورے میں ہمیشہ ناممکن بات کی جاتی ہے، جیسے آسمان سر پر اٹھانا، آگ بگولا ہونا. یعنی محاورہ جو ہے وہ الفاظ کا مجموعہ ہوتا ہے جو مجازی یا خیالی معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے، اور محاورے کے آخر میں ہمیشہ نا آتا ہے، اور محاورے میں ناممکن بات کی جاتی. ضرب المثل میں کسی تجربے کا نچوڑ ہوتا ہے، اس میں کوئی اخلاقی نکتہ ہوتا ہے. ضرب المثل ایک عوامی جملہ ہوتا ہے جس میں دانش، سچائی، اخلاقی تعلیم اور روایتی انداز پائے جاتے ہیں. ضرب المثل کا ایک پس منظر ضرور ہوتا ہے، جیسے گھر کی مرغی دال برابر، جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں وغیرہ. تو یہ ضرب المثل کی تعریف ہے. اچھا، اب ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ تو ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ محاورے میں ناممکن بات کی جاتی ہے، محاورہ مجازی معنوں میں استعمال ہوتا ہے. محاورہ مکمل جملہ نہیں ہوتا، محاورے کے آخر میں نا آتا ہے. محاورہ فاعل یا فعل کے لحاظ سے تبدیل کیا جا سکتا ہے. محاورے کا پس منظر نہیں ہوتا. اچھا، ضرب المثل کا پس منظر ہوتا ہے. ضرب المثل ایک مکمل جملہ ہوتا ہے. ضرب المثل ایک دانا شخص کی کہی ہوئی بات ہوتی ہے. ضرب المثل مجازی معنوں میں استعمال نہیں ہوتا. تو اگر آپ کو دیا جاتا ہے کہ محاورہ اور ضرب المثل میں فرق واضح کریں تو ضروری ہے کہ آپ یہ نکات لکھ کے، لیکن اگر آپ یہ سب سے بہتر طریقہ ہے کہ آپ محاورے کی تعریف لکھ کے پھر ضرب المثل کی تعریف لکھ کے اور پھر اس کے بعد جو ہے اس میں جو فرق ہے وہ واضح کریں. تو امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگلے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اللہ بامان، خاد و آباد سے.